बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 13 नवंबर 2022 रोज़ इतवार 19 रबीउल बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टी वी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आपको मिलेंगी यहाँ पर तमाम ठंडी खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत सी अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का दौरा पाकिस्तान रीशेड्यूल। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के मुताबिक सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का दौरा पाकिस्तान रीशेड्यूल कर दिया गया। हफ्ता को दफ्तर खारजा ने दौरा पाकिस्तान के इल्तवा की तस्दीक करते हुए कहा कि वली अहद के दौरे की नई तारीख का ऐलान बाहमी मुशावरत से किया जाएगा। दफ्तर खारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच का एक बयान में कहना था कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के दौरे को रीशेड्यूल किया जा रहा है और दोनों ममालिक बाहमी मुशावरत के बाद नई तारीख फाइनल करेंगे। ख्याल रहे कि सऊदी वली अहद अपने दूसरे दौरे पर 21 नवंबर को पाकिस्तान पहुंच रहे थे। नवंबर 2019 में सऊदी वली अहद के पहले दौरा पाकिस्तान के दौरान पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान 21 अरब डॉलर के सरमायाकारी के मुआहदों पर दस्तखत हुए थे, जिनमें तेल की रिफाइनरी के क़याम का मुआहदा भी शामिल था। सऊदी अरब 2023 में मशरक़ वस्ती और शुमाली अफ्रीका क्लाइमेट वीक की मेज़बानी करेगा। सऊदी अरब के वज़ीर तवानाई शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सलमान ने कहा, सऊदी अरब सन 2023 में मशरक़ वस्ती और शुमाली अफ्रीका क्लाइमेट वीक की मेज़बानी करेगा। बरतानवी खबरसा इदारे रॉयटर्स के मुताबिक वज़ीर तवानाई शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने मसर के शहरी शहर शर्म उल शेख में ग्रीन सऊदी इनिशिएटिव फोरम में एक पैनल से बात करते हुए कहा कि हम UNFCCC जो है वहाँ से बातचीत कर रहे हैं और हम 2023 में मशरक़ वस्ती और शुमाली अफ्रीका क्लाइमेट वीक की मेज़बानी करेंगे। सऊदी अरब में कानकुनी के शोबे में लाइसेंस के लिए नया कानून मुतारिफ। सऊदी वज़ीर सनत और मादनियात बंदर अल खलीफ ने कहा कि सऊदी अरब ने कानकुनी के शोबे में लाइसेंस के हसूल का दौरानिया कम करने के लिए नया सरमायाकारी कानून मुतारिफ कराया है। सरमायाकारों के लिए जियोलॉजिकल डाटा फ्राहम करने के लिए कौमी जियोलॉजिकल सर्वे भी मुतारिफ करा रहा है। उन्होंने कहा, सऊदी अरब में 90 से 120 में एक कानकुनी के लिए लाइसेंस दिया जा रहा है, जबकि आलमी सतह पर कार्रवाई में सालों लगते हैं। सऊदी खबरसा इदारे SPA के मुताबिक वो शर्म उल शेख में सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव में बात करते हुए उन्होंने कहा कि अंदाजे के मुताबिक 1.3 ट्रिलियन की कानकुनी के शोबे में सरमायाकारी करना चाहते हैं। सऊदी अरब की जनरल इंटरटेनमेंट अथॉरिटी ने रियाद सीज़न 2022 उसकी सरगर्मियों के एक हिस्से के तौर पर 18 नवंबर को शेड्यूल 2 फनकारों जो नवाल अल कुवैती और उमैमा तालिब के कंसर्ट के टिकट जारी करने का ऐलान कर दिया। अथॉरिटी ने वजाहत की है कि तकरीब मोहम्मद अब्दू थिएटर में मुनक्कद की जाएगी और इसका उन्होंने बताया कि टिकट की जो बुकिंग है वो रियाद सीज़न की सरकारी वेबसाइट के ज़रिए दस्तियाब है। सऊदी अरब में 16,493 गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 16,493 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियाँ 3 नवंबर से 7 नवंबर 2022 के दरमियान हुई। गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ काम करने वाली मुश्तरका कमेटी ने कहा कि गिरफ्तार होने वालों में से 9,441 इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 4,580 गिरफ्तार शुदगान सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब थे, जबकि 2,472 तारकीन लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी में मुलव्विस थे। मज़कूरा अरसे के दौरान 480 अफराद गिरफ्तार हुए जो सरहद अबूर करके मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। इसी तरह सरहद अबूर करके गैर कानूनी तौर पर मुल्क से बाहर जाने की कोशिश करते हुए 480 अफराद गिरफ्तार हुए हैं। कमेटी ने कहा, गैर कानूनी तारकीन को सहूलत फ्राहम करने पर 15 अफराद भी गिरफ्तार हुए हैं। रियाद एयरपोर्ट पर गैर मुल्की मुसाफरों के लिए नई खिदमात का आगाज़। सऊदी अरब के दारुल-हुकूमत रियाद के एयरपोर्ट पर गैर मुल्की मुसाफरों के लिए नई खिदमात का आगाज़ कर दिया गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट का इंतज़ाम और ऑपरेट करने वाली रियाद एयरपोर्ट कंपनी ने कहा कि वो एयरपोर्ट और उसकी खिदमात को चीनी ज़ायरीन के लिए ज़्यादा काबिल रसाई और सारिफ दोस्त बनाने के लिए बनाए गए मयारात पर अमल दरामद कर रही है और नई सहूलियात चीन से आने वाले टूरिस्ट के लिए जो ज़ुबान की रुकावट है उसको दूर करने और अहम सर्विस फ्राहम करने में मदद करके टूरिस्ट के तजर्बे को बेहतर बनाएंगे, बशमूल पेमेंट का सिस्टम जो उनके आबाई मुल्क के साथ मुताबिकत रखता हो। कंपनी का कहना है कि ये इस्लाहात वेलकम चाइनीज सर्टिफिकेशन प्रोग्राम का हिस्सा है, जिसे मुल्क से आने वालों के लिए सफ़र और मेहमान नवाजी की खिदमात का बैनुल अक़वामी मेयार समझा जाता है। इस मनसूबे में चीनी मुसाफिरों के लिए ई वीज़ा की दस्तियाबी है उस पर भी रोशनी डाली गई जो सऊदी अरब का दौरा करना चाहते हैं। इसके अलावा हवाई अड्डे पर चाइनीज़ पैसेंजर्स को पेश करदा जो बेहतर सर्विस में चाइनीज़ ज़ुबान में तर्जुमा शुदा जो अशाते हैं उसकी एक रेंज भी शामिल है
اور چینی زبان میں بل بورڈز اور پرواز کی معلومات بھی شامل ہیں۔ فضائی ایمبولینس کے ذریعے شہری کی ترکی سے ریاض منتقلی۔ ترکی میں سعودی قونصلیٹ نے کہا کہ مریض شہری کو فضائی ایمبولینس کے ذریعے ریاض منتقل کر دیا گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق قونصلیٹ نے کہا کہ بیرون مملکت بیمار ہونے والے شہریوں کی مکمل مدد کی جاتی ہے۔ مذکورہ شہری کو فضائی ایمبولینس کے ذریعے سعودی عرب منتقل کرنا بیرون ملک شہریوں کو سہولت فراہم کرنے کا ایک حصہ ہے۔ واضح ہے کہ نائب قونصل جنرل احمد عقیل نے شہری کو ایئرپورٹ پر الوداع کیا۔ ریاض میں ریسٹورنٹ میں آگ لگی، 2 افراد زخمی۔ محکمہ شہری دفاع نے ریاض کے نسیم محلے میں واقع ریسٹورنٹ میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق آتش زدگی کے باعث 2 افراد زخمی ہوئے۔ شہری دفاع نے کہا ریسٹورنٹ میں آگ گیس لیک ہونے کی وجہ سے لگی۔ شہری دفاع نے کہا گیس لیکیج کے وقت سلامتی کے ضوابط پر عمل کرنا ضروری ہے۔ گیس لیک ہو رہی ہو تو آگ جلانے سے پرہیز کیا جائے، تمام دروازے اور کھڑکیاں کھول دی جائیں، کمرے میں موجود تمام لوگوں کو باہر نکالا جائے اور سلنڈر کو بند کرنے کی کوشش کی جائے۔ کویت میں مسجد کے مینار پر چڑھ کر خودکشی کرنے کی کوشش۔ کویت میں قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکاروں نے مسجد کے وہ مینار پر چڑھ کر خودکشی کی کوشش کرنے والے کویتی کو بحفاظت نیچے اتار لیا۔ اخبار 24 نے کویتی جریدے کے حوالے سے بتایا کہ ہفتے کی صبح کویت کے علاقے الصباحیہ میں فجر کے وقت ایک شخص مسجد کے بلند مینار پر چڑھ رہا تھا۔ ایک شخص کو مینار پر چڑھتے دیکھ کر مسجد کے کارکن نے فوری طور پر قانون نافذ کرنے والے ادارے کے ایمرجنسی یونٹ کو اطلاع دی۔ اطلاع ملتے ہی قانون نافذ کرنے والے ادارے جائے وقوع پر پہنچ گئے، جنہوں نے خودکشی کے ارادے سے مینار پر چڑھنے والے کویتی کو قائل کر لیا کہ وہ خودکشی کا ارادہ ترک کر کے نیچے آ جائے۔ بتایا گیا کہ وہ مالی مسائل سے تنگ آ کر اقدام خودکشی پر مجبور ہوا تھا۔ مرافقین پر خروج روزہ کی خلاف ورزی کا اطلاق ہوتا ہے یا نہیں؟ سعودی عرب میں جوازات کے قانون کے مطابق چھٹی پر جانے والے لوگ اس بات کے پابند ہوتے ہیں کہ ان کی اپنی چھٹی کی مدت کے اندر واپس آئیں، نہیں تو اس میں توسیع کروائیں۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا، ملٹیپل وزٹ ویزے کی مدت میں 180 دن کے بعد یہاں پر رہتے ہوئے توسیع ہو سکتی ہے یا نہیں؟ سوال کے جواب میں جوازات کی جانب سے کہا گیا، وزٹ ویزے کے ضوابط پر عمل کرنا ضروری ہے۔ قانون کے مطابق وزٹ ویزے کی مدت ختم ہونے سے پہلے ایگزٹ کرنا ضروری ہے۔ یہ واضح ہے، سعودی عرب میں فیملی وزٹ ویزے 2 طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک وزٹ ویزا سنگل انٹری ہوتا ہے جس کی میکسیمم جو مدت ہے وہ 180 دن ہوتی ہے۔ سنگل انٹری ویزے پر آنے والوں کو 180 دن ختم ہونے سے پہلے سعودی عرب سے ایگزٹ کرنا ہوتا ہے، اس کے بعد دوبارہ آنے کی صورت میں نیا ویزا جاری کرانا ہوتا ہے۔ اور دوسری قسم کے ویزے جسے ملٹیپل انٹری وزٹ ویزا کہا جاتا ہے، اس کی مدت 1 سال ہوتی ہے۔ اس ویزے پر آنے والوں کو 180 دن ختم ہونے سے پہلے سعودی عرب سے ایگزٹ کرنے کے بعد دوبارہ اسی ویزے پر سعودی عرب آ کر مزید 6 ماہ قیام کر سکتے ہیں۔ ملٹی انٹری ویزے کی انتہائی مدت 1 سال ہوتی ہے، اس کے بعد اس میں توسیع نہیں ہوتی۔ بیشتر افراد کا اس حوالے سے جو سوال ہوتا ہے کہ ملٹیپل انٹری ویزے پر آنے والے ویزے کی دوسری 180 دن کے لیے توسیع ایگزٹ کے بغیر ممکن ہے یا نہیں؟ اس بارے میں جوازات کے ضوابط کے مطابق ملٹی انٹری ویزے میں دوسری 180 دن کی مدت حاصل کرنے کے لیے سعودی عرب سے ایگزٹ کرنا اور دوبارہ آنا ضروری ہوتا ہے۔ جوازات سے ایک شخص نے ڈیپینڈنٹ یعنی مرافقین کے خروج روزہ کے حوالے سے دریافت کیا کہ اگر چھٹی پر جا کر واپس نہ آئے تو کیا جو خروج والمیاد کا قانون ہے وہ فیملی پر بھی لاگو ہوتا ہے؟ جوازات کا کہنا تھا کہ خروج روزہ پر جانے والے مرافقین اگرچہ خروج روزہ کی خلاف ورزی کا اطلاق نہیں ہوتا، وہ جب چاہیں دوسرے ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ یہاں اس بات کا خیال رکھا جائے کہ مرافقین کے ویزے پر مقیم غیر ملکیوں کے اہل خانہ جو چھٹی پر جاتے ہیں، اس دوران اگر ان کے جو ہیڈ ہے فیملی کا اقامہ ایکسپائر ہونے کی صورت میں اس وقت تک اس کی تجدید نہیں ہوتی جب تک وہ فیملی فیس ادا نہ کرتے، اور فیملی فیس قیمت میں ہر بندے کے جو پر منتھ ہے وہ 400 یا 400 ریال وصول کیے جاتے ہیں، جو 1 سال کے لیے 4800 ریال بنتے ہیں۔ بات کریں گے آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں، اور آپ کو بتائیں گے آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 58 روپے 25 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 58 روپے 12 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 58 روپے 15 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 58 روپے 30 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 58 روپے 25 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 58 روپے اور 20 پیسے۔ بات کرتے ہیں انڈیا کی، تو انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 32 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 21 روپے 20 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 21 روپے 35 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 21 روپے 28 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 21 روپے 34 پیسے، اور انجاز بینک دے رہا ہے 21 روپے اور 30 پیسے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔